वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात जहलम और दीगर इलाकों से, जहां पर जलजिले के झटके महसूस किए गए हैं। जलजिले और लैंड स्लाइडिंग से मुतादिद मकानों को नुकसान पहुंचा, एक बच्चा जान भाग और मुतादिद अफराद जख्मी हो गए हैं। जहलम और दीगर इलाकों में जलजिले के झटके महसूस किए गए हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नवीद भट्ट से। नवीद, बताइए जलजिले की शिद्दत कितनी थी और कितना नुकसान हुआ है अब तक यहाँ? देखिए, ये तहसील दादन खान के जो मुख्तलिफ इलाके हैं, जलालपुर शरीफ, पिननवाल है, इसके अलावा जो पिंडी सैदपुर और दीगर इलाके हैं, यहाँ पर जलजिले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। जलजिले के साथ साथ जो पहाड़ी इलाका है वहाँ पर लैंड स्लाइडिंग हुई है और सबसे ज्यादा जो नुकसान की इतला है वो जलालपुर शरीफ का इलाका है, जहाँ पर मुतअद्दिद मकानात को नुकसान पहुंचा है। एक मकान की छत गिरने से वहाँ पर एक 9 साल का बच्चा है वो जान बाक हो गया, जबकि 10 अफराद जो है जख्मी है। मुख्तलिफ जख्मियों को RHC जलालपुर शरीफ मुंतकिल किया गया है। इसके अलावा जो शदीद जख्मी है उनको DHQ अस्पताल जो है जलन मुंतकिल किया गया है। रेस्क्यू 112 टीमें भी इस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं और जहाँ जहाँ पे उन्हें नुकसान की इतलात मिल रही है वहाँ पे वो पहुंच रही है। जी राइट। ईद उल जुहा का वक्त है, इन दिनों में जानवर मवेशी बहुत ज्यादा घरों के बाहर होते हैं, वो महफूज है? नवीद भट्ट हमें अपडेट कर रहे थे। जहलम और दीगर इलाकों में जलजिले के झटके महसूस किए गए। जलजिले और लैंड स्लाइडिंग से मुतादिद मकानों को नुकसान पहुंचा, एक बच्चा जान भाग और मुतादिद अफराद जख्मी हो गए हैं। ईद उल अजहा में अब रह गए हैं सिर्फ चंद घंटे और मवेशी मंडियों में खरीदारों का रश है कि कम होने का नाम नहीं ले रहा है। मुल्क भर की मवेशी मंडियों में मौजूद है हमारे नुमाइंदगान, जो हमें ताजा तरीन सूरत-ए-हाल से आगाह करेंगे। कराची से राफे हुसैन, लाहौर से अहमद, इस्लामाबाद से फरार रबानी, कोयटा से अजीजुर रहमान काकड़, पेशावर से नवाब शेर हमारे साथ मौजूद होंगे। राफे, सबसे पहले आपकी जानिब आएंगे, कराची की मंडियों में कैसी गहमा गहमी है और बताइएगा जानवरों के रेट कम हुए या इजाफा हुआ? जी बिल्कुल, देखें मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ एशिया की सबसे बड़ी मंडी जो कि नॉर्दर्न बाईपास पे लगी थी, और खुशी की बात यह है कि ये मंडी अब 80% खाली हो चुकी है। 5 अप्रैल से इसका आगाज हुआ था इस मंडी का और तकरीबन 1 माह से जायद ये मंडी यहाँ पर लगी रही और 2.5 लाख जानवर जो हैं वो यहाँ पर फरोख्त हुए हैं। अब तमाम ही ब्लॉक से तकरीबन खाली हो चुके हैं और कुछ हजार के करीब जो है वो जानवर अब यहाँ पर बचे हैं और लोग देखने आ रहे हैं जिन्होंने अभी तक खरीदारी। ठीक, राफे आपकी आवाज हम तक सही तरह नहीं पहुंच पाई, दोबारा आपकी तरफ आएंगे, तफसीलात जानेंगे। इस्लामाबाद लिए चलते हैं, वहां पर फरार रब्बानी हमारे साथ मौजूद है। रब्बानी, आप बताइए, राफे ने अभी जो कुछ हम समझ पाए उन्होंने बताया कि 80% जानवर यहां पर मवेशी बिक चुके हैं। इस्लामाबाद में क्या सूरत है? बिल्कुल, जैसे राफे ने बताया, इस्लामाबाद में भी यही सूरत हाल है कि 90% यहाँ पर जानवर जो है वो बिक चुके हैं। थोड़े से तादाद में जानवर भी रह गए हैं और व्यापारी भी यहाँ से जाते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। वैसे अगर नॉर्मली इस्लामाबाद के ट्रेंड की बात की जाए तो इस्लामाबाद के जो लोग हैं, नॉर्मली वो प्रैक्टिस ये थी कि वो आखिरी दिन, मतलब ईद से एक दिन पहले या ईद की सुबह में जानवर खरीदते थे, लेकिन इस बार हमने ये ट्रेंड देखा है कि ईद से 2-3-4 दिन पहले ही जानवर खरीदे गए और आज बड़ी लिमिटेड तादाद में यहाँ पर लोग आ रहे हैं। डे 1 से लेके आज तक जो शहरी हैं उनकी जुबान से हमने एक ही चीज सुनी है जी, जानवर बहुत ज्यादा महंगे हैं। जो 60-65-70 हजार का बकरा उन्होंने सोचा था वो 1.20, 1.30, 1.40 में बिक रहा था, उसके बावजूद खैर खरीदारी हुई। इसी तरह अगर इस्लामाबाद की मवेशी मंडी में बड़े जानवरों की बात की जाए तो इस बार बैल जो है वो बहुत बड़े आए हैं। यहाँ पर फतेहजंग के बैल हैं, साहिवाल के बैल, ये सारे आए हैं जिनकी कीमत 10 लाख 7 लाख, इससे कम कोई भी जानवर हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिला। जो व्यापारी हैं वो भी अपनी जिद पर अड़े हमें दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि हम जो है पैसे कम नहीं करेंगे क्योंकि हमारा बहुत सही। ये तो सूरत हाल है इस्लामाबाद की। लाहौर का रुख कर लेते हैं, अहमद खोकर हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद, आप बताइएगा लाहौर में इस वक्त क्या सूरत हाल है मंडियों की और कीमतें कैसी हैं? देखिए, मैं इस वक्त मौजूद हूँ लाहौर की DHA फेज 9 प्रिजन की मवेशी मंडी में, जबकि लाहौर शहर में 6 मंडियां लगी थी और सगियां मंडी की अगर बात की जाए, मलबा की, काना की या फिर शाहपुर कांजरा मंडी की बात की जाए तो तमाम तर मंडियों में इस वक्त जो जानवर हैं वो तकरीबन 80 से 85% बिक चुके हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो कि कोशिश कर रहे थे कि रेट किसी तरह कम हो तो हम मंडी से अपना मनपसंद जानवर लेके जाएं, तो लोग अभी भी आ रहे हैं। खरीदारों का रश जो है वो मंडियों की तरफ है, लेकिन उनको
پسند جانور ابھی بھی نہیں مل رہا، کیونکہ زیادہ تر جانور جو ہے وہ اچھا بک چکے احمد، ہیں۔ آپ ڈی ایچ اے کی منڈی میں ہیں اور یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قیمتیں زیادہ ہیں، لیکن سب سے سستی منڈی لاہور میں اس وقت کون سی چل رہی ہے اور وہاں پہ کیا قیمتیں ہیں؟ آپ کی اطلاع کے مطابق کیا ریٹس چل رہے ہیں؟ دیکھیں، اگر شاہپور کانجرا منڈی کی بات کی جائے تو وہ تھوڑی سی مناسب باقی منڈیوں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھی، لیکن ریٹ جو ہیں وہ شروع سے ہی تھوڑے ہائی تھے۔ لیکن اب آ کے اگر بات کی جائے بیپاریوں کے لہجے کی، تو جو لہجے بیپاریوں کے آسمانوں سے باتیں کر رہے تھے، اب ان کے اندر تھوڑا سا نا جھکاؤ محسوس ہو رہا ہے کہ اب ان کی کوشش ہے، کیونکہ آخری رات ہے تو ان کی کوشش ہے کہ جو جانور یہاں پر اتنی دور سے پور سے یا پور وغیرہ سے لوڈ کر کے لائے تھے، ان کو واپس لوڈ کر کے لے کے نہ جانا پڑے اور وہ بیمار نہ ہو، ان کا نقصان نہ ہو۔ بالکل ٹھیک، لاہور سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ عمر، ہم اب کوئٹہ کا رخ کر لیتے ہیں۔ عزیز الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عزیز الرحمان، بتائیے کوئٹہ میں کیا صورتحال ہے قیمتوں کی؟ جی بالکل، جیسے عید قربان میں چند گھنٹے رہ گئے ہیں، گاہک جس چیز کا انتظار کر رہے تھے کہ شاید آخری جو رات ہو اس میں قیمتیں کچھ کم جائے، مگر گاہکوں کو اس چیز کا فائدہ نہیں مل سکا۔ یہاں پہ منڈیوں کی اب بھی وہی صورتحال ہے، جو جانور جس قیمت پہ 10 روز پہلے مل رہا تھا، وہی جانور اسی قیمت پہ مل رہے ہیں۔ بیوپاری جو باہر سے آئے ہوئے تھے، گاہک یہ سمجھتے تھے کہ یہ بیوپاری آخری رات میں قیمت کم کر کے جب اپنے علاقوں میں جائیں گے کسی بھی قیمت پر جانور بیچ دیں گے، مگر جو بیوپاری ہے وہ اپنے جانور اسی طرح ساتھ لے جا رہے ہیں، مگر قیمتیں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ بیوپاریوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے مال مہنگا خریدا ہے، اس لیے ہم نقصان میں بیچنے کی بجائے اپنے ساتھ واپس اپنے علاقوں میں لے کر جا رہے ہیں۔ بکرے اور دمبے کی یہاں کوئٹہ میں کم سے کم قیمت آپ کو کیا نظر آئی یہاں کوئٹہ میں؟ بالکل، جیسے پچھلے سال ہم یہ دیکھتے تھے کہ 30 سے 40 ہزار میں بکرا یا دمبا مل جاتا تھا، اس سال جو ہے کم سے کم 70 سے 80 ہزار میں جو بہت چھوٹا بکرا یا دمبا 70 سے 80 ہزار میں مل رہا ہے۔ اسی لیے گاہک جو سوچ کے آتے ہیں اس مت پہ بکرا یا دمبا نہیں مل رہا ہے، وہ ایک منڈی سے دوسرے منڈی کا چکر لگا رہے ہیں۔ عزیز الرحمان، آپ ہمیں کوئٹہ سے بتا رہے ہیں وہاں پر کیا صورتحال ہے۔ پشاور کا رخ کر لیتے ہیں، نواب شیر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ نواب شیر، یہ بتائیے وہاں پر بھی بکرے اور دمبے زیادہ خریدے جاتے ہیں، کم سے کم ریٹ کیا ہے اس وقت جو پشاور میں چل رہے ہیں بکرے اور دمبے کے؟ جی بالکل، پشاور کے اس رنگ روڈ مویشی منڈی میں ہم موجود ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ کافی دلچسپ صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے۔ خریدار بہت زیادہ ہے اور جانور جو ہے وہ انتہائی کم ہے۔ 90% سے زائد جانور جو ہے یہاں پر فروخت ہو چکے ہیں اور شہری اس انتظار میں تھے کہ ان کا ریٹ کم ہو جائے گا تو وہ قربانی کے لیے کوئی جانور لے سکے گا، لیکن ان کا ریٹ جو ہے اب وہ اور بھی مزید بھی بڑھ گیا ہے اور شہری جو ہے اب بھی اپنے من پسند جانور کو خرید کے لیے جو ہے وہ سرگرداں ہے۔ پشاور میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ میں بھی قیمتیں بہت زیادہ ہیں۔ تمام نمائندگان ہمیں مختلف شہروں سے اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ پاکستان اور چین کا دفاع، سلامتی اور انسداد دہشت گردی تعاون کو مزید وسعت دینے کا اعلان۔ مشترکہ اعلامیے میں چین نے ایران امریکہ جنگ بندی میں پاکستان کے کردار اور اسلام آباد مذاکرات کو خراج تحسین پیش کیا۔ دونوں ملکوں کا مشرق وسطی میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ کردار جاری رکھنے پر بھی اتفاق۔ اعلامیے میں کہا گیا چین، پاکستان اور افغانستان کے درمیان سے افریقی رابطوں میں بھی پیش رفت ہوئی۔ کل عدم تحریک طالبان اور مشرق ترکستان تحریک کے لبیک کے خلاف واضح موقف اپنایا۔ چین نے مسئلہ کشمیر کو تاریخی تنازع قرار دیا اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کی حمایت دہرائی۔ پاکستان نے ون چائنا پالیسی کی مکمل حمایت دہرائی اور تائیوان کو چین کا حصہ قرار دیا۔